द डिस्कवरी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, खुराक इंसान की बुनियादी ज़रूरतों में से अहम तरीन ज़रूरत है। ये हर बदलते दौर के साथ तब्दील होकर कई तरह की अशकाल में ढल कर हमारे सामने आती है। लेकिन दौर जदीद में जहां फास्ट फूड की मांग बढ़ रही है, वहां कुछ गैर फितरी डिशेस भी खाने का रिवाज आम है। आज की इस वीडियो में हम अपने मुअज़्ज़िज़ दोस्तों को जंगलात, पहाड़ों और दरख्तों के तने से बरामद होने वाली स्पेशल खुराक के बारे में बताएंगे, जिनके बारे में जानकर आप चौंक जाएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से कबल हस्बी रिवाज चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरखास्त है कि पहले द डिस्कवरी नामी यूट्यूब के इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकन को भी क्लिक कर दें, ताकि इल्मी, अदबी और हैरत अंगेज मौज़ूआत पर मबनी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंच सके। नीज हमारी काविशों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर दिया कीजिए। तो आइए नाज़रीन, चलकर नगर नगर की खाक छानते हैं। शिप वर्म्स। नाज़रीन ग्रामी, दुनियाए आलम के अफराद तरह तरह के खानों से दस्तरखान सजाते हैं, लेकिन इस डिश के मुतालिक यकीनन आप नहीं जानते होंगे। दोस्तों, शिप वर्म एक कीड़ा होता है जो एक मखसूस दरख्त के तने में रहता है। रस्सी से ममासलत रखने वाले इस कीड़े को हासिल करने के लिए दरख्त को काटना जरूरी होता है। ये वर्म्स इंडोनेशिया और फिलिपाइन के जजायर पर कसरत से पाए जाते हैं। उस इलाके में रिहाइश पजीर इंसानों की ये एक पसंदीदा डिश भी है। मजीद सितम ये कि अक्सर इसे कच्चा ही खा लिया जाता है। इसके अलावा दूसरी रेसिपी में इस कीड़े को पकड़ने और साफ करने के बाद लीमू के रस में 1 घंटे तक डुबोया जाता है, फिर मजे लेकर खाया जाता है। इसको टेस्ट करने वाले अफराद का कहना है कि इसका जायका तुर्श होता है, जबकि इसे खाते वक्त यूं मालूम होता है गोया आप रबड़ खा रहे हो। मोज़ुकू। नाज़रीन ग्रामी, जापान जिसे टेक्नोलॉजी का गढ़ समझा जाता है, जायके की दुनिया में मुनफरिद इजादात को जन्म दे रहा है। अगर आप जापान की मशहूर डिशेस की बात करें तो उनमें मोज़ुकू का नाम भी आता है। दरअसल ये समंदर के पानी में पाई जाने वाली एक एल्गी है, जिसे एक वैक्यूम पाइप सिस्टम के तहत हासिल किया जाता है। इस एल्गी को खुश्क करने के बाद प्रिजर्वेशन के अमल से गुजारा जाता है ताकि इसमें मौजूद बैक्टीरिया तल्फ किए जा सके। इस फूड को नूडल्स के तौर पर जापान के हर इलाके में बड़े शौक से तनावल किया जाता है। मोज़ुकू नामी इस डिश की खास बात यह है कि इसके खाने से इंसान कई तरह की बीमारियों से महफूज रहता है। मेडिकल साइंस के मुताबिक मोज़ुकू में कैंसर, शुगर और दिल के आर्जे को कंट्रोल करने वाले अज्जा पाए जाते हैं। इसके अलावा बुढ़ापे की रफ्तार को सुस्त करने में भी इस डिश का किरदार कलीदी है। इंसेक्ट्स कॉकटेल। डिस्कवरी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, शराब के खुमार से तो आप तमाम दोस्त वाकिफ होंगे, लेकिन क्या हशरातुल अर्ज के स्टिकी जूस से भी शराब तैयार की जाती है? जी दोस्तों, इस दुनिया के अनोखे कामों में ये काम भी शामिल है। सिंगापुर के एक मशहूर होटल की ये सौगात दुनिया भर में एक आला मुकाम रखती है। इस शराब की तैयारी में ताजा कीड़ों को नचोड़कर हासिल होने वाले गाढ़े जूस से मदद ली जाती है। इस कीमती मशरूब को बनाने से पहले जंगलात की खाक छानी जाती है और तरह तरह के कीड़े मकोड़े इकट्ठे कर लिए जाते हैं, जिन्हें माहिर शेफ अपनी निगरानी में कशीद करवाता है। कहा जाता है कि इस शराब का लुत्फ उठाने दुनिया भर से शौकीन अफराद सिंगापुर का रुख करते हैं। कूपी लुआक कॉफी। दोस्तों, ये काफी दुनिया की महंगी तरीन काफी शुमार की जाती है, जो कि यूरोपीय और अमेरिकी ममालिक में बड़े शौक से नोश की जाती है। ताहम इसकी तैयारी का अमल बहुत दिलचस्प है। ये कॉफी इंडोनेशिया का मशहूर ब्रांड है जो पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट किया जाता है। लुआक असल में इंडोनेशियन जुबान में जंगली बिल्ली को कहा जाता है। आप सोच रहे होंगे कि कॉफी का इस बिल्ली से क्या ताल्लुक है। तो दोस्तों, इंडोनेशिया के जंगलात में कूपी नामी कॉफी के बेशुमार दरख्त हैं, लेकिन जब जंगली बिल्लियां इन कॉफी के बीजों को खाकर हजम कर लेने के बाद निकाल देती हैं, जी बिल्कुल समझ गए ना आप, तो इन निकले हुए बीजों को दोबारा से इकट्ठा करके महफूज कर लिया जाता है, जिसके बाद प्रिजर्वेशन के अमल से गुजार कर इन बीजों को पैक कर दिया जाता है। कॉफी लुआक का लेबल इसे दुनिया भर में मुमताज बनाता है। क्या आप ऐसी कॉफी नोश करना चाहेंगे या फिर मालूमात ही काफी हैं? कमेंट में जरूर आगाह कीजिएगा। फोगो फिश चाइना। नाज़रीन ग्रामी, जैसा कि आप सब जानते हैं कि मछली एक मरगूब गिजा के तौर पर इस्तेमाल की जाती है। कुदरत ने इस आबी जानवर के अंदर बेशुमार प्रोटीन्स महफूज कर रखे हैं, लेकिन चाइना की इस मछली के बारे में सुनकर आप शदीद हैरत में पड़ जाएंगे, क्योंकि इस मछली में इतना जहर होता है जो आसानी से 30 इंसानों को मौत के घाट उतार सकता है। फुगो नामी इस मछली के पेट में एक हिस्सा जहर से भरपूर होता है,
اس کو چائنا کے ماہر شیف سالوں کی ٹریننگ کے بعد بنانا سیکھ پاتے ہیں۔ مچھلی کے زہریلے حصے کو احتیاط سے کاٹ کر علیحدہ کرنا ہوتا ہے۔ ایک چھوٹی سی غلطی کئی انسانوں کی جان لے سکتی ہے۔ یہ چائنا کی مہنگی ترین ڈش کہلائی جاتی ہے اور چائنا کے بڑے بڑے ریسٹورانٹس میں بآسانی دستیاب ہوتی ہے، لیکن اس کو تناول کرنے کے لیے جیب کا گرم ہونا بے حد ضروری ہے۔ بمبو سالٹ۔ معزز دوستو، خوردنی نمک ہر گھر کے مسالہ جات کا لازمی جزو سمجھا جاتا ہے، لیکن چائنیز افراد کی ریت و روایات تمام دنیا سے مختلف ہونے کی وجہ سے وہ نمک بھی ایک مخصوص طریقے سے حاصل کرتے ہیں۔ اس مقصد کے لیے ان کا انتخاب بانس کے تنے ہوتے ہیں۔ ان تنوں کو مشین کے ذریعے مسلا جاتا ہے۔ اس طرح سے حاصل ہونے والے لیکوڈ کو سکھایا جاتا ہے جو بعد ازاں کرسٹلز کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ پھر ان کرسٹلز کو پیس کر سفوف بنا لیا جاتا ہے جسے بمبو سالٹ کا نام دیا جاتا ہے۔ چائنیز افراد اسے ہی زیادہ تر کھانوں کی زینت بناتے ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ اس کے استعمال سے معدے کے امراض سے چھٹکارا ملتا ہے اور انسان تندرست و توانا رہتا ہے۔ کیا آپ بھی بمبو سالٹ استعمال کرنے کے خواہاں ہیں؟ کمنٹ میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جیلیڈ ایلس۔ دوستو اب بات کرتے ہیں جیلیڈ ایلس کی۔ ایلس نامی ایک مچھلی سے تیار کی جانے والی یہ ڈش انگلینڈ کی مہنگی ترین ڈش بھی ہے۔ سانپ کی مانند دکھنے والی اس مچھلی کو جیلی نما پیسٹ میں ڈبو دیا جاتا ہے۔ یہ پیسٹ سرکے اور تیکھے مسالوں کو ملا کر بنایا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس کا ذائقہ بے حد نرالا اور منفرد ہوتا ہے۔ جیلیڈ ایلس کی تیاری میں کل 12 گھنٹے صرف ہوتے ہیں، جو واقعی حیران کن امر ہے۔ اس ڈش کی مقبولیت میں روز بروز اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ یہ ڈش یورپ سے نکل کر امریکہ اور چند ایشیائی ممالک میں بھی پہنچ چکی ہے، تاہم ایک ماہر شیف کے ہاتھ ہی جیلیڈ ایلس کو تیار کرنے کی طاقت رکھتے ہیں۔ کمبوڈیا فرائیڈ سپائڈر۔ دوستو یقیناً پکوڑے تو آپ کی فیوریٹ ڈش ہوں گے، تاہم آج ہم اپنے معزز دوستوں کو کمبوڈیا کے مشہور پکوڑے دکھائیں گے۔ جی دوستو، کمبوڈیا میں مکڑیوں کو پکوڑوں کی مانند تل کر کھایا جاتا ہے۔ ان مکڑیوں کو پہلے پکڑ کر دھویا جاتا ہے، اس کے بعد مزیدار مسالہ جات کے ساتھ ملا کر لہسن کے تیل میں فرائی کیا جاتا ہے، پھر گرما گرم انہیں کھایا جاتا ہے۔ اگر آپ کے منہ میں بھی پانی آ گیا ہو تو یہ ڈش کمبوڈیا میں آسانی سے مل سکتی ہے۔ تو کون کون اس ٹیسٹی ڈش کو کھانے کمبوڈیا تک جا رہا ہے؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ آکٹوپس ساؤتھ کوریا۔ معزز خواتین و حضرات، آکٹوپس جو کہ 8 ٹانگوں کا حامل سمندری جانور ہے، اس کو دیکھ کر ہی انسان عجیب کراہت کا شکار ہو جاتا ہے، لیکن ساؤتھ کوریا کے افراد اس کو ڈش کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ یہ لوگ اس کو پکانے کی زحمت بھی گوارا نہیں کرتے۔ ساؤتھ کوریا میں اسے اسٹریٹ فوڈ کے طور پر کھانا اعزاز کی بات سمجھا جاتا ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ اس کو زندہ کھانے سے انسان کے حسن میں اضافہ ہوتا ہے، جبکہ کئی ڈاکٹرز نے اسے زندہ نگلنے پر تشویش کا اظہار بھی کیا ہے، کیونکہ اس کی کھال انتہائی طاقتور ہوتی ہے اور یہ معدے میں پہنچ کر بھی زندہ رہ سکتا ہے، لہٰذا آکٹوپس کو زندہ کھانا کسی خطرے سے خالی نہیں۔ ساگو گرب۔ ناظرین گرامی، بورینو دنیا کا تیسرا بڑا جزیرہ ہے۔ اس جزیرے پر تقریباً 2 کروڑ کے قریب آبادی ہے۔ یہاں کے سر پھرے لوگوں کو بھی کچھ انوکھا کھانا پسند ہے، جسے ساگو گرب کہا جاتا ہے۔ یہ پیلے رنگ کا ایک کیڑا ہوتا ہے جس کو زندہ ہی کھانا ان انسانوں کی مرغوب غذا ہے۔ اس کیڑے کو ٹیسٹ کرنے والوں کا یہ کہنا ہے کہ کیڑے سے نکلنے والا تھک جوس دنیا کا بہترین شربت ہے۔ یہ ڈش یہاں کے ہر ہوٹل میں آسانی سے دستیاب ہوتی ہے۔ جی تو دوستو، ذائقے کی اس دنیا میں آپ کو کون سی ڈش بہت پسند آئی؟ کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔ کے حسن میں اضافہ ہوتا ہے، جبکہ کئی ڈاکٹرز نے اسے زندہ نگلنے پر تشویش کا اظہار بھی کیا ہے، کیونکہ اس کی کھال انتہائی طاقتور ہوتی ہے اور یہ معدے میں پہنچ کر بھی زندہ رہ سکتا ہے، لہٰذا آکٹوپس کو زندہ کھانا کسی خطرے سے خالی نہیں۔ ساگو گرب۔ ناظرین گرامی، بورینو دنیا کا تیسرا بڑا جزیرہ ہے۔ اس جزیرے پر تقریباً 2 کروڑ کے قریب آبادی ہے۔ یہاں کے سر پھرے لوگوں کو بھی کچھ انوکھا کھانا پسند ہے، جسے ساگو گرب کہا جاتا ہے۔ یہ پیلے رنگ کا ایک کیڑا ہوتا ہے جس کو زندہ ہی کھانا ان انسانوں کی مرغوب غذا ہے۔ اس کیڑے کو ٹیسٹ کرنے والوں کا یہ کہنا ہے کہ کیڑے سے نکلنے والا تھک جوس دنیا کا بہترین شربت ہے۔ یہ ڈش یہاں کے ہر ہوٹل میں آسانی سے دستیاب ہوتی ہے۔ جی تو دوستو، ذائقے کی اس دنیا میں آپ کو کون سی ڈش بہت پسند آئی؟ کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا،
اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔